नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आँखों को बेदार कर दे वादा-ए दीदार से, आँखों को बेदार कर दे वादा-ए दीदार से, जिंदा कर दे दिल को सोजे जौहर गुफ्तार से। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले आप तमाम अजीज़ दोस्तों को और हमारे तमाम मुअज़्ज़ज़ बड़े और बुजुर्गों को और हमारे पर्दानशीन माँ और बहनों को हमारा अदब से भरा सलाम कबूल हो। और बाद उसके हमारे गुलशन के तमाम चहकते और महकते हुए फूलों को, यानी तमाम छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों को हमारा दुआ और प्यार हो। आइए तो अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत, वो इस्लाम जो तमाम आलम के लिए रहमत है। जी हाँ नाज़रीन, अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ की रोशनी में इस्लाम की तारीख और दीन मोहम्मदी की हकीकत। मैं इस पेशकश को उम्मत मोहम्मदिया के उन अफराद के नाम मानून करता हूँ जो सही रहनुमाई और क़यादत से महरूम हैं और नामो निहाद उलमा के दामोतरोज़ में गिरफ्तार हैं। जी हाँ नाज़रीन, इससे पहले जो बयान हकीकत आप हजरात पिछले एपिसोड में समाप्त किए, उसी मौजू पर और आगे के वाक़यात और बयानात समाप्त करें। जी हाँ नाज़रीन, मौजू कुरान पर एक नज़र, कुरान पर एक नज़र, सम्माए इस्लाम की एक झलक। चूँकि कुरान की बुजुर्गी व फजीलत से कम ही लोग वाकिफ़ हैं। अगर कुरान की फजीलत से जानकारी हो जाए तो पूरा फायदा हासिल हो सकता है। मिसाल के तौर पर यूं समझिए कि कुरान नातिक का अक्ष कुरान साकित है, मगर कुरान नातिक से मुसलमान बेखबर है। अलबत्ता कुरान शाकित कागजी को मानने का इकरार करते हैं, उसको भी पूरा नहीं जानते हैं। सिर्फ इतना ईमान व अक़ीदा रखते हैं कि कुरान शरीफ में जो लिखा है सब सच है, उस पर अमल करना चाहिए। और कुरान शरीफ को मुफस्सिरों ने 3 हिस्सों में तरतीब दिया है। पहला हुरूफ मक़्तियात, दूसरा कलाम मुतशाबिहात, तीसरा आयात मुहकामात, जिसकी तशरीह इस तरह है। नंबर 1 के हुरूफ मक़्तियात कुरान शरीफ में 29 अदद हुरूफ मक़्तियात हैं, जो कुरान के बाद सूरतों के शुरू में मुख्तसर हुरूफ दर्ज हैं, जैसे अलीफ लाम मीम, अलीफ लाम मीम रा, अलीफ लाम शाद, काफ हे ये ऐन शाद वगैरह। इन हुरूफ मक़्तियात के बाबत मुफस्सिरीन ने कई किस्म से तहरीर फरमाया है। किसी ने लिखा है कि हुरूफ मक़्तियात के मानी मतलब खुदा और रसूल ने बताया ही नहीं। किसी ने लिखा है कि हुरूफ मक़्तियात में इल्म गैब भरा है और इल्म गैब अल्लाह ताला जानता है। किसी ने लिखा है कि हुरूफ मक़्तियात में अल्लाह ताला के इसमें आज़म लिखे हैं। बहरहाल मुफस्सिरों का मकसद ये है कि हुरूफ मक़्तियात के कोई मानी मतलब नहीं, जो भी हो हमारे काम की चीज़ नहीं है। नंबर 2 कलाम मुतशाबिहात, वो आयतें जिनके मानी मतलब साफ साफ समझ में नहीं आते हैं, जैसे सूरह मोमिनून में है कि हजरत नूह को हुक्म हुआ वज़ान अल फुल्क को बाइना, कश्ती बनाओ 7 आँखों हमारी के। उसका मतलब मुफस्सिरीन नहीं समझ सके कि हजरत नूह अल्लाह की आँखों के किस तरह कश्ती बनावे और उसमें जोड़ा जोड़ा बैठा देंगे, लिहाजा तफसीर में लिख दिया कि ये आयात मुतशाबिहात है। और सूरह नमल में मन यब्दिल खुल्क़ सुम्मा युईद के पहली बार पैदाइश करता है फिर दोबारा जन्म होगा। और सूरह अनकबूत में है कि यब्दिल खल्क़ सुम्मा युईद के पहली बार पैदाइश करता है अल्लाह, फिर दोबारा जन्म होगा। मगर मुफस्सिरीन नहीं समझ सके कि ये तो हिंदुआना अकीदा है, जन्म नहीं होगा, कब्र से उठेंगे, लिहाजा मुतशाबिहात लिख दिया। हालांकि सूरह नज़म में साफ जाहिर है कि दोबारा पैदाइश होगी, मर्द औरत के जोड़ा और नुत्फा से। वो आयत है कि इन्नी खलकना ज़ौजैन ज़िक्रल वल उन्शा मिन नुत्फते इज़ा तमना व इना अलैहि नसातुल उखरा अज़ कुरान। नंबर 3 आयात मुहकामात। आयात मुहकामात वो पक्की आयत है जिसको पढ़ने वाला साफ साफ समझ लेता है, जैसे सूरह लहब, सूरह काफिरून, सूरह कौशर, सूरह माऊन, सूरह मरियम, सूरह यूसुफ, सूरह नमल वगैरह वगैरह। यानी सूरह लहब में अबू लहब और उसकी जोरू को बद्दुआएं दी गई है। सूरह काफिरून में है कि काफिरून से कह दो जिसकी इबादत करते हो हम उसकी इबादत नहीं करते हैं। सूरह कौसर में है कि तुमको कौशर दिया रब के लिए नमाज पढ़। सूरह माऊन में है कि अफसोस तुम्हारी नमाज रियाकारी है और नुमाइश है, तुम नमाज अपनी से बेखबर हो। सूरह मरियम में है कि मरियम और फरिश्ते का मुकालमा। सूरह यूसुफ में है यूसुफ और जुलेखा का हादसा। सूरह नमल में है हजरत सुलेमान और बिल्किस का वाकया। गोया आयात मुहकामात में अगले पैगंबरों और बादशाहों के वाकयात, कदीम अरब के हादसात और तवारीखी और जोग्राफी मालूमात से फौरन जानकारी हो जाती है। अब सवाल गौर तलब ये है, जबकि ईमान व अक़ीदा का कलिया फैसला है कि कुरान में जो कुछ लिखा है वो बिल्कुल सच है, उस पर अमल करना चाहिए। सवाल है, जबकि हुरूफ मक़्तियात और मुतशाबिहात भी कुरान में लिखा है और बिल्कुल सच है, अब बताइए उस पर अमल कैसे किया जाए।
اور یہ بھی ممکن نہیں کہ حروف مقطعات اٹکل بچھو لکھ دیے گئے ہیں۔ اگر حروف مقطعات اور آیات متشابہات کو چھوڑ کر صرف پکی آیتوں کو ہی پڑھ لیا جائے تو قرآن شریف کا مفہوم ہی ادا نہیں ہوگا، صرف اگلے پیغمبروں بادشاحوں کے حادثات میں پھنس کر مسلمان رہ جائیں گے، اور جن کے امت میں نام درج ہے ان کے فیض سے ناآشنا رہ جائیں گے۔ اب سنیے حقیقت یہ ہے حروف مقطعات ہی اب سنیے حقیقت یہ ہے کہ حروف مقطعات ہی اکش قرآن ہے، باقی صورت میں وہ آیتیں تصدیق قرآن ہے، جیسے الف لام میم حرف مقطع قرآن ہے جس کی تصدیق ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے ہوئی کہ یہ کتاب بلا شبہ ہے، جس کے متعلق قرآنی آیت ہیں کہ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا هَذَا الْقُرْآنَ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مِثْلٍ، سورہ کہف۔ یعنی انسانیت کے درستی کے لیے قرآن میں طرح طرح کی مثالیں دی گئی ہے، کیونکہ انسان بڑے جھگڑے میں ہیں۔ بس اس کلام سے بخوبی ثابت ہوتا ہے کہ حضور سرکار دو عالم کا مقصد حروف مقطعات سمجھانا تھا، لہذا عرب کے قدیم تہذیب، تاریخ اور بادشاہوں و پیغمبروں کے حادثات کو مثال کے طور پر پیش کیا گیا، جس کو سورت و آیت کہا گیا، کیونکہ قاعدہ ہے کہ اچھی بات سمجھانے کے لیے بہت سی باتوں کی مثالیں دی جاتی ہے۔ ان مثالوں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اصل مفہوم سمجھ میں آ جائے، مگر علماء دین کی ناواقفیت سے مسلمانوں کو یہی دھوکہ ہوا کہ اصل قرآن کو بے معنی مسحور کر دیے اور مثالی باتوں کو قرآن سمجھ بیٹھے، جیسے جس کے بابت ڈاکٹر اقبال نے بھی فرمایا ہے کہ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین کو رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ اور مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ من ذکر قرآن مغز را ابردستم استخوا پیس سگاں اندہ خستم، یعنی قرآن کا مغز شوفیہ نے کھینچ لیا اور ہڈی علماء کے سامنے رہ گئی۔ نوٹ، حالانکہ ابھی کچھ نہیں بگڑا ہے، کیونکہ کلمہ طیب اصلی حالت میں موجود ہے۔ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی حقیقت پر غور کیا جائے تو کلمہ طیب کے ہی متھنے سے حروف مقطعات نکل آئیں گے، جیسے دودھ متھنے سے مکھن نکل آتا ہے، بشرطے کہ دودھ پھٹنے نہ پاوے تو مکھن نکل آتا ہے، اور کلمہ طیب میں دوئی نہ ظاہر ہو تو مقطعات نکل آئیں گے۔ کلمہ طیب میں دوئی نہ ظاہر ہو تو مقطعات نکل آئیں گے۔ نماز اور زکوٰۃ پر ایک نظر۔ جی ہاں ناظرین، نماز اور زکوٰۃ پر ایک تفصیلی گفتگو ہم اگلے ایپیسوڈ میں کریں گے۔ ہم نیک و بد حضور کو سمجھائے جاتے ہیں، مانو نہ مانو آگے تمہیں اختیار ہے۔ جی ہاں ناظرین، اب ہمیں دیجیے اجازت، ہم پھر جلد ہی ملیں گے آپ سے تصوف کی روشنی میں لے کر محمدی اسلام کی حقیقت۔ اور آپ تمام ناظرین سے آپ کا نیاز مند بھائی نیازی ٹی وی کا ایک نیاز مندانہ گزارش ہے، اور تمام انسانیت سے التجا ہے کہ نیازی ٹی وی پر پیش کیے جا رہے پروگرام محمدی اسلام کی حقیقت کو آپ حضرات ضرور سماعت کریں، اور خاص کر بالخصوص ان بھائیوں تک یہ پیغام محبت اور پیغام حقیقت کو ضرور پہنچائیں جن کے دل اور دماغ میں اسلام اور پیغمبر اسلام کے بارے میں کچھ غلط فہمیاں ڈالی گئی ہے، کیونکہ محمدی اسلام صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام عالم کے لیے رحمت ہے، یعنی پوری کائنات، پوری انسانیت کے لیے رحمت ہے۔ اس لیے ہم تصوف کی روشنی میں محمدی اسلام پیش کر رہے ہیں۔ ہمارا مقصد اور منشا صرف یہ ہے کہ محمدی روشنی سے زمانہ روشن ہو جائے، حق اور باطل کو زمانہ جان لے، اور ہمارے آقا و مولا کی توہین نہ کی جائے، ان کے شان اقدس میں گستاخی نہ کی جائے۔ جی ہاں ناظرین، اگر آپ حسینیت اور محمدیت کو پسند کرتے ہیں تو آپ ہمارے اس محمدی پیغام کو تمام انسانیت میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارا حوصلہ افزائی اور تمام عالم کے آخرت کے بھلائی کے لیے ہمارے اس پیشکش کو، ہمارے نیک کوششوں کو اور اس محمدی پیغام کو، اور آپ اپنے اس محمدی چینل نیازی ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ ہاں تو ناظرین، ہم پھر ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں محمدی روشنی لے کر۔ تب تک کے لیے آپ تمام عزیزوں کو اللہ حافظ، آداب، صلی اللہ علیہ محمد۔